दरिया चनाब में सैलाबी सूरत-ए-हाल, मुल्तान के करीब पानी की सूरत-ए-हाल संगीन। पुलिस के जलालपुर पिरवाला शहर को खाली करने के ऐलानात। शेरशाह बंद पर ताहाल शिगाफ नहीं डाला गया। बस्ती बहारा का सरकारी हिफाजती सिपर बंद टूट गया। सैलाबी पानी बस्ती गागरा, मिर्जापुर और हसन कचूर के इलाकों में दाखिल हो गया। लोगों का हंगामी इनखला। पाक फौज और इरिगेशन टीमें शिगाफ पर करने पहुंच गईं। वजीर आला पंजाब मुल्तान पहुंच गईं। सैलाबी सूरत हाल का जायजा लेने वजीर आला पंजाब आज जलालपुर पीरवाला का दौरा करेंगी। दरिया चनाब में हेड पंजरत में भी पानी की आमद में इजाफा। हेड पंजरत पर पानी का बहाव बढ़कर 4,75,000 क्यूसिक हो गया। दरिया सिंध में गुड्डू बैराज पर पानी की सतह तेजी से बुलंद होने लगी। सिविल इंतजामिया, पाक फौज और दीगर मुतालिका महकमे अलर्ट हैं। दरिया चनाब में सैलाबी सूरत हाल, मुल्तान के करीब पानी की सूरत हाल संगीन। पुलिस के जलालपुर पीरवाला शहर को खाली करने के ऐलानात। शेरशाह बंद पर ताहाल शिगाफ नहीं डाला गया। बस्ती बहारा का सरकारी हिफाजती सिपर बंद टूट गया। सैलाबी पानी बस्ती गागरा, मिर्जापुर और हसन कचूर के इलाकों में दाखिल हो गया। लोगों का हंगामी इनखला। पाक फौज और इरिगेशन टीमें शिगाफ पर करने पहुंच गईं। वजीर आला पंजाब मुल्तान पहुंच गईं। सैलाबी सूरत हाल का जायजा लेने वजीर आला पंजाब आज जलालपुर पीरवाला का दौरा करेंगी। दरिया चनाब में हेड पंजरत में भी पानी की आमद में इजाफा हुआ। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुल्तान आमद। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी। आपको अपडेट कर रहे हैं वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुल्तान आमद। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना हो गई हैं। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी, जहां उन्हें सैलाब की सूरत हाल, मुतासरीन की इमदाद से मुतालिक ब्रीफिंग दी जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुल्तान आमद। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना हो चुकी हैं। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुल्तान आमद। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना हो चुकी हैं। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी, जहां उन्हें सैलाबी सूरत हाल से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी जाएगी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुल्तान आमद। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना हो चुकी हैं। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ मुल्तान के दौरे पर हैं। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना हो चुकी हैं। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी और सैलाब मुतासरीन को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लेंगी, जबकि उन्हें सैलाबी सूरत हाल से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी जाएगी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुल्तान आमद। वजीर आला मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला के लिए रवाना हो चुकी हैं। मरियम नवाज जलालपुर पीरवाला में सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा करेंगी। पाकिस्तान में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस के लिए अहम संग मील अबूर। हुकूमत पंजाब ने सैलाब मुतासरीन के लिए एयर लिफ्ट ड्रोन हासिल कर लिया। जदीद ड्रोन 200 किलोग्राम तक वजनी शख्स को रेस्क्यू कर सकता है। सेक्रेटरी दाखिला ने जदीद एयर लिफ्ट ड्रोन मुल्तान भिजवाने की हिदायत कर दी है। पाकिस्तान में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस के लिए अहम संग मील अबूर कर लिया गया है। हुकूमत पंजाब ने सैलाब मुतासरीन के लिए एयर लिफ्ट ड्रोन हासिल कर लिया। जदीद ड्रोन 200 किलोग्राम तक वजनी शख्स को रिकवर कर सकता है। सेक्रेटरी दाखिला ने जदीद एयरलिफ्ट ड्रोन मुल्तान भिजवाने की हिदायत कर दी है। जनूबी पंजाब भिजवाने से कबल लाहौर में सिविल डिफेंस ने ड्रोन की टेस्ट फ्लाइट्स मुकम्मल की हैं। सिविल डिफेंस के लिए 10 मजीद एयरलिफ्ट ड्रोन्स की खरीदारी का फैसला किया गया है, यह कहना है सेक्रेटरी दाखिला का। सेक्रेटरी दाखिला की जानिब से मजीद कहा गया है कि पाकिस्तान में यह अपनी तर्ज की पहली इमरजेंसी एयरलिफ्ट ड्रोन सर्विस है। आपको अपडेट कर रहे हैं। पाकिस्तान में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस के लिए अहम संग मील अबूर कर लिया गया है। हुकूमत पंजाब ने सैलाब मुतासरीन के लिए एयरलिफ्ट ड्रोन हासिल कर लिया। जदीद ड्रोन 200 किलोग्राम तक वजनी शख्स को रेस्क्यू कर सकता है। सेक्रेटरी दाखिला ने जदीद एयरलिफ्ट ड्रोन मुल्तान भिजवाने की हिदायत कर दी है। इस हवाले से मजीद तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन किया है कैसर खोखर ने, उनसे जानते हैं। जी कैसर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, महकमा दाखिला पंजाब ने एयरलिफ्ट ड्रोन जो है वो फौरी तौर पर मुल्तान भेजा है, जो मुल्तान में सैलाब ज़दगान की मदद करेगा और खतरनाक इलाकों में जो गिरे हुए सैलाब जो है आ सकता है। और ये जो है ये महकमा दाखिला ने मुल्तान आज भेजा है और ये मुल्तान में और मज़ीद ड्रोन जो हासिल किए जा रहे हैं
تاکہ ریسکیو آپریشن میں جو ہے سیلاب کے اندر ریسکیو آپریشن میں ان ڈرون کو استعمال کیا جا سکے. جی بہت شکریہ قیصر کھوکھر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. پاکستان میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشنز کے لیے اہم سنگ میل عبور. حکومت پنجاب نے سیلاب متاثرین کے لیے ایئر لفٹ ڈرون حاصل کر لیا. جدید ڈرون 200 کلو گرام تک وزنی شخص کو ریسکیو کر سکتا ہے. سیکرٹری داخلہ نے جدید ایئر لفٹ ڈرون ملتان بھجوانے کی ہدایت کر دی ہے. جنوبی پنجاب بھجوانے سے قبل لاہور میں سول ڈیفنس نے ڈرون کی ٹیسٹ فلائٹس مکمل کی ہیں. سول ڈیفنس کے لیے 10 مزید ایئر لفٹ ڈرونز کی خریداری کا فیصلہ کیا گیا ہے. پاکستان میں یہ اپنی طرز کی پہلی ایمرجنسی ایئر لفٹ ڈرون سروس ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. پاکستان نے ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشنز کے لیے اہم سنگ میل عبور کر لیا. حکومت پنجاب نے سیلاب متاثرین کے لیے ایئر لفٹ ڈرون حاصل کر لیا ہے. جدید ڈرون 200 کلو گرام تک وزنی شخص کو ریسکیو کر سکتا ہے. سیکرٹری داخلہ نے جدید ایئر لفٹ ڈرون ملتان بھجوانے کی ہدایت کر دی. دریائے چناب اور ستلج کے سیلاب نے جلال پور پیروالا شہر کو 2 اطراف سے گھیر لیا. سیلابی پانی کو بند بنا کر شہر کے باہر روکنے کی کوششیں جاری ہیں. جلال پور پیروالا شہر نشیبی علاقے میں ہونے کے باعث زیر آب آنے کا خطرہ. شہر کے اندر شہریوں نے گھروں کو بچانے کے لیے مٹی کے مورچے نما بنا دیے ہیں. دریائے چناب اور ستلج کے سیلاب نے جلال پور پیروالا شہر کو 2 اطراف سے گھیر لیا. سیلابی پانی کو بند بنا کر شہر کے باہر روکنے کی کوششیں جاری ہیں. جلال پور پیروالا شہر نشیبی علاقے میں ہونے کے باعث زیر آب آنے کا خطرہ. شہر کے اندر شہریوں نے گھروں کو بچانے کے لیے مٹی کے مورچے نما بند بنا دیے ہیں. دریائے چناب اور ستلج کے سیلاب نے جلال پور پیروالا کو 2 اطراف سے گھیر لیا. سیلابی پانی کو بند بنا کر شہر کے باہر روکنے کی کوشش. شہر کے اندر شہریوں نے گھروں کو بچانے کے لیے مٹی کے مورچے نما بند بنا دیے. پرانا پہاڑی کے علاقے میں سیلابی پانی کے رخ کو نہ موڑا گیا تو شہر ڈوبنے کا خطرہ ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے طاہر لدھیانہ سے. جی طاہر، اپڈیٹ کیجیے گا. میں اس وقت جلال پور پیروالا شہر میں موجود ہوں اور یہاں پر افراتفری کا عالم ہے. مارکیٹ جو ہیں وہ جزوی بند کی گئی ہیں اور ہر طرف مورچے قائم کیے گئے ہیں، وہ بھی بند بنا کر. یہ اس وقت جو شہر ہے جلال پور پیروالا اس کی موجودہ صورتحال ہے. اور اگر سیلاب کی بات کرتے چلیں تو شہر جو ہے اس کو 2 اطراف سے خطرہ ہے پانی میں ڈوبنے کا. ایک بالکل میرے سامنے یہاں پر چناب کا پانی ٹکرا رہا ہے اور یہاں سے تھوڑا سا اس طرف پانی جو ہے ستلج کا وہ شہر سے ٹکرا رہا ہے. اس وقت جو بند کی اونچائی ہے وہ 6 سے 7 فٹ تک بنائی جا چکی ہے اور مسلسل وہاں پر ورکرز جو ہیں دن رات کام کرتے نظر آ رہے ہیں تاکہ جلال پور پیروالا شہر جو ہے اس کو بچایا جا سکے. اور اس وقت بھی میرا کیمرہ مین اکرم شاہین آپ کو دکھائے گا کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی مدد آپ کے طرف یہاں پہ تھوڑا سا میں راستہ دیں، مٹی دکھا سکیں. یہ پیچھے دیکھیں، یہ مٹی کی ڈھیریاں جو ہیں یہ مسلسل لوگ یہاں پر لے کے آ رہے ہیں، دکانوں کے آگے ڈالی جا رہی ہیں. اور اس وقت شہر میں مٹی کا طوفان ہے. اتنی زیادہ مٹی یہاں پہ لائی جا رہی ہے تاکہ جو گھر ہیں ان کو محفوظ بنایا جا سکے، دکانیں جو ہیں ان کو محفوظ بنایا جا سکے. لوگوں کے ہاتھ میں جو کچھ آ رہا ہے اسی میں ہی مٹی ڈال کے شہر میں لا رہے ہیں تاکہ ان کے گھر جو ہیں وہ بچائے جا سکیں. اور یہ اس وقت موجودہ صورتحال ہے جلال پور پیروالا شہر کی. میں چاہوں گا تھوڑا دائیں طرف بھی آپ کو دکھائے میرا کیمرہ مین اکرم شاہین. تھوڑا سا آپ راستہ دیں ہمیں یہاں سے. یہ دیکھیں، یہ دکانیں جو ہیں مکمل طور پر یہاں پر بند رکھی گئی ہیں اور آگے ریت ڈال دی گئی ہے. پیچھے ہم نے دیکھا جو مین بازار ہے وہاں پر بھی ریت کی بوریاں جو ہیں دکانوں کے آگے رکھی گئی ہیں تاکہ اگر پانی شہر میں داخل ہو تو شہر کو بچایا جا سکے، املاک بچائی جا سکیں. اور یہاں پر تاجر جو ہیں وہ بھی ہمیں صبح سراپا احتجاج نظر آئے کہ یہاں پر ہنگامی حالات نافذ ہیں. انتظامیہ جو ہے وہ مساجد میں اعلانات کروا رہی ہے کہ شہر مکمل طور پر خالی کر دیا جائے. یہاں سے انخلا جو ہے وہ تقریباً آدھا شہر کر چکا ہے اور تاحال انخلا جو ہے وہ ابھی تک جاری ہے. 1.5 لاکھ کی آبادی ہے جلال پور پیروالا شہر کی اور یہی کہا جا رہا ہے کہ آدھی آبادی جو ہے وہ اب یہاں سے جا چکی ہے. باقی ماندہ آبادی جو ہے وہ مسلسل یہاں سے نقل مکانی کرتی نظر آ رہی ہے. ہمیں سامنے میں دیکھ سکتا ہوں ایک بیل گاڑی جو ہے اس پر بھی سامان جا رہا ہے اور جو بیل گاڑی آ رہی ہے اس پر سامان ہے اور جو جا رہی ہے اس پر ریت اور مٹی لاد کر لے کے جا رہے ہیں لوگ تاکہ بند جو ہے
اس کو مضبوط کیا جا سکے۔ جو امدادی سرگرمیاں ہیں یہاں پر وہ مسلسل جاری ہیں، دن رات جاری ہیں۔ تقریباً 80 سے زائد کشتیاں جو ہے اس ریلیف آپریشن میں شریک ہیں، اور ابھی بھی ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں دیہاتی علاقوں میں شہری جو ہیں وہ محصور ہیں۔ ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ شہری جو ہیں وہ درختوں پر محصور ہیں، بچے بھی محصور ہیں وہاں پر، اور ریسکیو ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ مسلسل چل رہی ہیں۔ پاک فوج بھی اس آپریشن میں حصہ لے رہی ہے، ایک ہیلی کاپٹر جو ہے وہ بھی امدادی سرگرمیوں میں شریک ہے۔ لیکن چونکہ بہت زیادہ لوگ اس سیلابی صورتحال میں پھنس چکے ہیں، ایک طرف دریائے چناب کا پانی ہے تو دوسری طرف دریائے ستلج کا پانی ہے، اور یہ دونوں پانی مل کر یہاں پر تباہی پھیلا رہے ہیں۔ اور اس وقت کے جو اعداد و شمار ہے وہ یہ بتاتے نظر آ رہے ہیں کہ تقریباً 15 سے 20 ہزار جو لوگ ہیں ان کو ریسکیو کر لیا گیا ہے، اور یہاں پر ہمارے ساتھ بھی ایسے لوگ موجود ہیں جن کے پیارے ابھی بھی سیلابی صورتحال میں محصور ہیں۔ اور یہاں میں آپ کو بتا دوں، یہ جس جگہ پر میں موجود ہوں یہاں سے آگے تقریباً 20 سے 30 کلومیٹر پانی جو ہے اس کے اندر لوگ پھنسے ہوئے ہیں۔ یہ صورتحال موجودہ جلال پور پیر والا شہر کی ہے اور یہاں کے دیہاتی علاقوں کی ہے۔ یہاں پر ہر طرف نفسا نفسی ہے، لوگ جو ہیں وہ بھاگ رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ مسلسل اس کوشش میں ہیں کہ ان کو کوئی کشتی ملے، کوئی پرائیویٹ کشتی ملے تاکہ وہ اپنے اپنوں تک پہنچ سکیں اور ان کو بچا سکیں۔ یہاں پر جو شہری جو ہیں جن کے ہاتھ میں جو کچھ آ رہا ہے وہ یہاں سے لے کر شہر سے نقل مکانی کر رہا ہے، اور ہمیں یہ بتایا گیا ہے یہاں کی انتظامیہ کی طرف سے کہ جو شہر ہے یہ نشیبی علاقہ ہے۔ تقریباً مین جو دیہاتی ایریا ہے جہاں پر اس وقت پانی موجود ہے وہاں سے شہر جو ہے تقریباً 15 سے 20 فٹ نیچے ہے۔ ابھی بھی اگر میں دیکھ سکتا ہوں تو مجھے پانی جو ہے وہ میرے اس لیول کے برابر، میری ناک کے لیول کے برابر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے سامنے، اور اس کے اوپر بند باندھا گیا ہے۔ یہ شہر کی موجودہ صورتحال ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پرانا جو وہاڑی ہے وہاں سے اگر پانی کا انخلاء جو ہے نہ کیا گیا تو آنے والے 48 گھنٹوں میں پانی جو ہے بند توڑتا ہوا جلال پور پیر والا شہر میں داخل ہو سکتا ہے۔ یہاں پہ یہ صورتحال ہے کہ لوگ یہاں نفسا نفسی میں ہیں، یہاں پر افراتفری ہے۔ مقامی لوگ موجود ہیں، ان سے ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ بتائیے گا جلال پور پیر والا شہر کی موجودہ کیا صورتحال ہے؟ موجودہ صورتحال بہت گمبھیر ہے۔ تو جیسا کہ آپ نے ابھی کہا کہ پرانی وہاڑی والا اگر بند توڑ دیا جائے تو پھر ہماری سٹی سیف ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی چانسز نہیں ہے۔ میں حکام بالا اور خصوصاً میڈم محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو ہمارے یہاں اربوں کی املاک ہے اس کو تباہ ہونے سے بچایا جائے۔ چند مربوں کی خاطر جو ہے نا میرے خیال میں کہ سٹی کو دبوڑ دینا کوئی اچھی بات، میرے کامن سینس مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی، اور بلکہ یہاں تحصیل میں کسی کو بھی شہری کو کسی بھی بات کی اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ پرانا وہاڑی والا جو ہے پل جو ہے وہ کیوں نہیں توڑا جا رہا، اس پہ سیاست کیوں ہو رہی ہے، چند مربع زمین کیوں بچائی جا رہی ہے؟ اربوں روپے کی املاک کو ختم کرنے کے لیے چند مربع زمین بچانا میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی اچھی بات ہے، یا اس میں ہمارا شہر سٹی ہمارا خوش ہوگا۔ اب مسلم لیگ کا گڑھ ہے، مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے تحصیل جلال پور پیر والا، ہمیشہ سے یہاں ہم نے ان کو سیٹ دی ہے جلال پور کو۔ ہمیں کیا مل رہا ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے؟ محترمہ میں ڈائریکٹ آپ سے سوال کر رہا ہوں، مریم نواز صاحبہ سے، وزیر اعلیٰ سے اپنی سے، کہ ان کو ہمیں کیا دے رہے ہیں اس کے بدلے میں؟ تحصیل جلال پور پیر والا نے ہمیشہ مسلم لیگ نون کی سپورٹ کی ہے، آج وہ ہمیں کیا دے رہے ہیں اس کے ریٹرن میں؟ شہر کو ڈبونے کے لیے ہمیں وہ دے رہے ہیں، اس لیے ہم نے مسلم لیگ نون کو ووٹ دیا تھا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اچھا یہ پورے تحصیل جلال پور والا کی آواز ہے، اس کو حکام بالا تک ہم نے پہنچایا ہے اور آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ بہت مہربانی آپ کی خصوصی توجہ دی جائے۔ فوج اچھا کام کر رہی ہے لیکن پولیس جو ہے وہ اچھا کام نہیں کر رہی، عدلیہ اور انتظامیہ اچھا کام نہیں کر رہے ہیں جی۔ سارے جو ادارے ہیں، پرائیویٹ ادارے ہیں، وہ بھی لگے ہوئے ہیں۔ آپ بتائیں جی اس وقت کتنے لوگ شہر چھوڑ کر جا چکے ہیں، اور جو بند کی موجودہ صورتحال ہے وہ آپ کو کیسی نظر آ رہی ہے کہ بند جو ہے وہ مضبوط ہے؟ اصل میں مسئلہ یہ ہے، آپ سب کہہ رہے ہیں جلال پور نیچے ہے، جہاں سے یہ دریا شروع ہو رہا ہے وہاں سے 25 سے 30 کلومیٹر پانی کھڑا ہے، ایک قسم کا یہ ڈیم بن گیا ہے۔ اس کو جب تک نہیں نکالا جائے گا جلال پور سے خطرہ نہیں ہٹے گا۔ جلال پور نیچے جب بھی آئے گا تو جلال پور 10 سے 15 فٹ پانی آئے گا، اور یہاں مکانات بھی بہت پرانے ہیں اور بہت یہاں مسائل بن جائیں گے، اور چونکہ دیہات میں تو آبادی کم ہوتی ہے، لوگ پھر بھی کچھ نہ کچھ ریسکیو ہو جاتے ہیں، اور جلال پور میں گلیوں میں کہاں ریسکیو ہوگا؟ ہمارا یہ ہے اس کا جو دریا کا راستہ ہے اس دریا کے راستے کے ذریعے اس کو پانی نکالا جائے، نہ تو وہ اپنا راستہ بنائے گا جہاں سے اس کو راستہ بنے گا۔ وہ اس ٹائم پانی جتنا کھڑا ہے 5-7 لاکھ، وہ ایک قسم کا پیالے میں کھڑا ہے، وہ کبھی بھی کسی بھی جتنی بھی مٹی ڈالیں گے کبھی بھی کسی ٹائم بھی لیک ہوا تو یہ برباد ہو جائے گا۔ ڈیم کی صورت اختیار کر چکا ہے یہ پانی ستلج کا اور چناب کا۔
یہ صورتحال ہے اس وقت جلالپور پیروالا شہر کی، اور یہاں کے مقامی لوگ جو ہیں وہ یہی مطالبہ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ پرانا وہاڑی بند جو ہے اس کو توڑا جائے تاکہ یہ ڈیم جو ہے اس کا والیوم کم ہو اور جلالپور پیروالا شہر جو ہے اس کو بچایا جا سکے۔ جی، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سیلاب زدہ علاقوں کا فضائی جائزہ لیا۔ مریم نواز نے ملتان سے جلالپور پیروالا تک کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لینے ملتان کے دورے پر ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے 3 ستمبر کو ملتان کا دورہ کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا مشاہدہ کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف جلالپور پیروالا کے راستے پر ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سیلاب زدہ علاقوں کا فضائی جائزہ لیا ہے۔ مریم نواز نے ملتان سے جلالپور پیروالا تک کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لینے ملتان کے دورے پر ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے 3 ستمبر کو ملتان کا دورہ کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا مشاہدہ کیا، جس کے مناظر آپ اپنی سکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف جلالپور پیروالا کے راستے پر ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سیلاب زدہ علاقوں کا فضائی جائزہ لیا۔ مریم نواز نے ملتان سے جلالپور پیروالا تک کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لینے ملتان کے دورے پر ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے 3 ستمبر کو ملتان کا دورہ کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سیلاب متاثرہ علاقوں کا مشاہدہ کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف جلالپور پیروالا کے راستے پر موجود ہیں، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف ملتان کے دورے پر ہیں، جنہوں نے سیلاب زدہ علاقوں کا فضائی جائزہ لیا ہے۔ مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ سیلاب کے تباہ کاریوں کا جائزہ لینے ملتان کے دورے پر ہیں، انہوں نے فضائی جائزہ لیا ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سیلاب زدہ علاقوں کے فضائی دورے پر موجود ہیں، جنہوں نے فضا سے سیلاب زدہ علاقوں کا مشاہدہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز جلالپور پیروالا کے راستے پر ہیں، ملتان کے دورے پر ہیں۔ کچھ روز قبل انہوں نے ملتان کا دورہ بھی کیا تھا۔ مریم نواز نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ملتان آمد آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا فضائی جائزہ لیا ہے۔ مریم نواز جلالپور پیروالا کے راستے پر ہیں۔ مریم نواز نے ملتان سے جلالپور پیروالا تک کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لینے ملتان کے دورے پر موجود ہیں۔ ملتان میں دریائے چناب میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے، تاہم شیرشاہ بند پر شگاف نہیں کیا گیا اور ساری مشینری واپس چلی گئی ہے۔ بریچنگ پوائنٹ سے ملحقہ کاروباری مراکز بھی کھلنے لگے۔ شیرشاہ روڈ سے ٹریفک بھی بحال کر دی گئی۔ اس حوالے سے ہمیں مزید تفصیلات بتانے کے لیے زہیب بخاری نے جوائن کیا ہے، ان سے جانتے ہیں۔ جی زہیب، بتائیے گا تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ اس وقت تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے بات کریں تو شیرشاہ بند پر اس وقت ہم موجود ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے پانی کا جو تیز بہاؤ ہے وہ اس وقت جو ہے وہ اپنے مقام پر جو ہے وہ روان دوا ہے۔ اس سلسلے میں جہاں پر بریچنگ کے حوالے سے بات کریں تو بریچنگ تاحال جو ہے وہ نہیں کی جا سکی، بریچنگ کو موخر کر دیا گیا ہے، اور اس وقت ہم بند کے اوپر ٹھیک اسی مقام پر موجود ہیں جہاں پر جو ہے وہ انتظامیہ نے اس کو بریچ کرنا تھا۔ تاہم موجودہ صورتحال جو ہے وہ ایسی ہی ہے کہ اس کو موخر کیا گیا ہے اور ٹریفک کی روانی کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جاری ہے۔ میرا کیمرہ مین حسیب اگر آپ کو دکھا سکے تو یہ صورتحال جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کافی تیز بہاؤ کے ساتھ جو ہے وہ اس وقت گزر رہا ہے۔ جو درخت ہیں وہ بھی اس وقت جو ہے وہ ہمیں ڈوبے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جبکہ ساتھ ساتھ اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو آپ کو بجلی کے پولز جو کہ ہائی وولٹیج کے وہ بھی اس میں ڈوبے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پر مکانات ہیں وہ بھی یہاں پر ڈوب چکے ہیں، اور کچھ جو ہیں وہ اس سیلابی ریلا بہا کر لے گیا ہے۔ ساتھ ساتھ اس بند کے اوپر ایک اور چیز ہم نے یہاں پر دیکھا کہ اب سے کچھ ہی دیر پہلے یہاں پر جو ہے وہ مشینری آئی، اور اس نے جو ہے جہاں پر تھوڑا سا کریک کر چکا تھا یہ بند، وہاں پر دوبارہ سے مٹی ڈال کر اس کو جو ہے وہ اس کی مرمت بھی جو ہے وہ کی گئی ہے۔ یہ گیج اس وقت یہ بھی ہم اگر اپنے ناظرین کو جو ہے وہ دکھا سکیں تو یہ گیج بھی کریٹیکل لیول کی جانب گامزن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ گھر بھی آپ کو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جو کہ اس وقت سیلابی پانی کی نظر ہوتے ہوئے جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں۔
अब से कुछ ही लम्हों पहले वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी इसका फ़ज़ाई जो है वो दौरा भी किया है मुल्तान के हवाले से, और उसके साथ साथ अब वो जलालपुर पीरवाला जो है वो उसके लिए रवाना हो चुके हैं। तो यहाँ पर उन्होंने तमाम तर फ़ज़ाई मामलात को जो है वो जायज़ा भी लिया है। इस तरफ अगर हम आपको मनाज़िर दिखाएं तो ये वो ब्रीचिंग सेक्शन है जहाँ पर इसको ब्रीच किया जाना था। ये देख सकते हैं कि जो बारूदी मवाद नस्ब करने के लिए यहाँ पर पॉइंट्स बनाए गए थे, यहाँ पर अब सिर्फ पानी जो है वो भर चुका हुआ है और ऐसा लग रहा है कि शायद इसको ब्रीचिंग नहीं की जाएगी। अगर इसको ब्रीच किया जाता तो फिर 23 से 24 मौज़ूआत जो है वो इसमें पानी की जद में आ जाते, पानी की लपेट में आ जाते। लेकिन अभी भी कुछ बस्तियां ऐसी हैं जहां पर पानी दाखिल होना शुरू हो चुका हुआ है और एक नया तूफान सा भी जो है वो यहाँ पर हमें खड़ा होता हुआ जो है वो नजर आ रहा है, क्योंकि पानी जो है वो तबाह। जी बहुत शुक्रिया सैयद ज़ुहैब बुखारी, आपने हमें अपडेट किया। मुल्तान में सैलाबी सूरत हाल संगीन, हेड मोहम्मद वाला पर गेज 413.60 पर आ गई। शेरशाह पर क्रिटिकल पॉइंट को उबूर कर गई। शेरशाह और हेड मोहम्मद वाला बाईपास रोड सिर्फ कार्स और बाइक्स के लिए खुला रहेगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं सलमान ज़मीर से। जी सलमान। जी बिल्कुल, इस वक्त मुल्तान में सैलाब की सिचुएशन जो है वो संगीन हो चुकी है और उसकी वजह यह है कि नया रेला जो है वो मुल्तान में अब एंटर होने जा रहा है और हम देख रहे हैं कि पानी की सतह जो है वो रोज़ ब रोज़ बुलंद होती जा रही है। इस वक्त हम मौजूद हैं हेड मोहम्मद वाला पर। यहाँ पर जो पानी की गेज है वो 414.6 पॉइंट जो है उस पर आ चुकी है और इसी तरीके से यहाँ जो क्रिटिकल पॉइंट है वो 417 का बताया जाता है और इसी के साथ साथ ब्रीचिंग पॉइंट्स जो हैं वो भी यहाँ पर बनाए गए हैं, मगर अभी पोजीशन जो हेड मोहम्मद वाला की है उसे देखते हुए यहाँ पर ब्रीचिंग का फैसला नहीं किया गया। मगर दूसरी जानिब अगर बात की जाए शेरशाह की, तो शेरशाह पर इस वक्त जो कैपेसिटी है वाटर की वो पूरी हो चुकी है। वाटर कैपेसिटी वहाँ पर 393.5 की है, जबकि इस वक्त मौजूदा सिचुएशन जो है वो 394 को छू रही है। और इसी के साथ साथ गुज़िश्ता रात भी फैसला करने की कोशिश की गई थी कि जो शेरशाह बंद है उसे तोड़ा जाए ताकि जो शेरशाह ब्रिज है उसको बचा लिया जाए, मगर उस पर भी फैसला जो है वो नहीं हो पाया और इसी तरीके से उसे मैनुअली तरीके से जो है वो ब्रीच करने की कोशिश जो है वो रात को की गई, मगर ताहाल ये नज़र आता है कि अब उस फैसले को भी रोक लिया गया है। और इसी के साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि मुल्तान शहर में दोनों इतराफ यानी कि शेरशाह और हेड मोहम्मद वाला पर हैवी ट्रैफिक जो दाखिल। बहुत शुक्रिया सलमान ज़मीर, आपने हमें अपडेट किया। जलालपुर पीरवाला में शहरियों के हालात इंतहाई ख़राब। सैलाब मुतासरीन के रक़्क़त आमेज़ मनाज़र, सैलाब मुतासरीन के हज़ारों प्यारे सैलाब में महसूर हैं। उनका क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। मुल्तान में ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो फ्लड कंट्रोल रूम जो है वो कायम कर दिया गया है। फ्लड कंट्रोल रूम जो है वो मुल्तान कलमा चौक रेस्क्यू ऑफिस में जो है वो कायम किया गया है। यहाँ पर बैठकर जो है वो दरियाओं के हवाले से मॉनिटरिंग की जा रही है। हमारे साथ बात करने के लिए इस वक्त जो कंट्रोल रूम के इंचार्ज हैं अब्दुल रहीम साहब, इनसे बात करते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से मॉनिटरिंग की जा रही है और क्या कहना चाहेंगे फ्लड के हवाले से? इस वक्त आप लोगों को जैसे मालूम है कि कौमी लेवल पे, नेशनल लेवल पर डिजास्टर आया हुआ है, जिसकी मॉनिटरिंग के लिए यहाँ डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने एक बनाया है जिसके थ्रू कर रहे हैं। यहाँ पे हम इस वक्त तमाम मुतल्लिका इदारों के साथ राब्ते में रहते हैं। अफवाज पाकिस्तान हो गई हैं, पुलिस हो गया, रेस्क्यू हो गया, इन सब के साथ मैं राब्ते में होते हैं ताकि मुतासरीन की हर हवाले से जो है ना रहनुमाई की जाए और उनको बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा सकें। मैडम मरीम नवाज के विजन के मुताबिक जो है ना हमने यहाँ पे 28 रिलीफ कैंप विलेजेस कायम कर रखे हैं, जिनके अंदर लोगों की जो है ना कसीर तादाद मौजूद है, जिनको तीनों टाइम का खाना, रोटी और इसके अलावा पानी पीने के लिए साफ़ बेहतरीन कपड़े, जूती, उनके जानवरों के लिए चारा तमाम और सेहत के लिए जो है ना डॉक्टर्स वहाँ मौजूद हैं। जी बिल्कुल, यहाँ पर कंट्रोल रूम के ज़रिए जो है वो यहाँ पर शहरियों की मदद जो है वो भी की जा रही है और इसके साथ साथ कंट्रोल रूम में दरियाओं में जो पानी के हवाले से भी देखा जा रहा है और शहरियों की मदद जो है वो भी की जा रही है। और साथ साथ जो है मुल्तान में अगर हम बात करें 28 जो है वो कैंप, रिलीफ कैंप विलेज जो है वो कायम किए गए हैं, जिसमें एक विलेज के अंदर भी 100 से ज़ायद जो है वो कैंप जो है वो रिलीफ कैंप लगाए गए हैं। इसके साथ साथ इनका मजीद ये कहना है कि
बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। जलालपुर पिरवाला में शहरियों के हालात इंतहाई खराब। सैलाब मुतासरीन के रक़्क़त आमेज मनाजर, सैलाब मुतासरीन के हजारों प्यारे सैलाब में महसूर हैं। उनका क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। 4 दिन हो गए, दिन रात हमारे बच्चे छतों में बैठे हैं, कोई दरख्तों को लटका हुआ है। हमारे बच्चे 2 बह गए थे, हम पकड़ के आए। हमारे बच्चों के वो दीवारें गिर रहे हैं, मकान गिर रहे हैं हमारे। आज के ढेर सारे हालात खराब है ना, तकरीबन 8 दिन तो पानी है, ये जितनी दरें थे पानी है, ढेर सारे परेशान हैं, बाल परेशान है। असां इतना लिखवा गए हूँ, ये आदन उड्डे भजो तो इड्डे भजो तो इड्डे भजो, बहुत सारे शदीद हालात खराब हैं। 250 अफराद का ना असां इतों लिखवाए से, लेकिन कोई हाली तक कोई सुनी वो जनूबी इलाका वो सारा खत्म है, बाल मरते नु था। जनाब मेहरबानी करो, खान पे लाओ पासा जक्का खत्म है, नाच के निवस्ती लाड़ भिंडी ए पासा जक्का खत्म है, बाल बुढ़े पेन मरते न बाल। 30-35 बंदे हैं, कुछ 10-12 छोटे बच्चे हैं, कोई औरतें हैं। 30-35 रात को हमने अपनी मदद आप निकले, कोई बेड़ी वाला बात नहीं सुन रहा, कोई किश्ती वाला बात नहीं सुन रहा, कोई सुनता भी है प्राइवेट 2 लाख 3 लाख मांगते हैं। हम गरीब आदमी कहाँ से हैं? मकान जितने 35-40 वो तो लुढ़ गए हैं। हमने 39-40 को निकाला है 2 पर, और 4 पे बांध कर निकाला उनको, 2-2 3-3 बच्चे बिठा के उनको अतला जो रेम है ना वो क्रॉस किया है, और उनको और एक पासे बिठा के पानी पे खड़ा के। मुजफ्फरगढ़ में सैलाबी सूरत हाल। हेड तरीमों से आने वाला बड़ा सैलाबी रेला मुजफ्फरगढ़ में दाखिल हो गया। दरिया चनाब में बस्ती 2 आबा के नजदीक पानी की सतह मजीद बुलंद होने से मजीद लोग अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी कर रहे हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं आमिर डोगर से। जी आमिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ के इलाके बस्ती दुआबा में इस वक्त हम मौजूद हैं और पानी की सतह जो है एक बार फिर बुलंद होना शुरू हो चुकी है। और यहाँ के इलाका मकीनों को जिला इंतजामिया की जानिब से बारहा ये इलाका छोड़ने के लिए कहा गया, मगर कुछ लोग अभी भी जो है वो बस्तियों में मौजूद हैं। कैमरामैन अगर आपको दिखा सके तो पानी का बहाव जो है वो इस वक्त बहुत ज्यादा है, और यहाँ पर जो दुआबा बस्ती में इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो 2 गांवों को मिलाने वाली ये सड़क है, वो मुकम्मल तौर पर पानी की जद में है और कई जगहों से सड़क जो है वो टूट चुकी है। इस हवाले से मुजफ्फरगढ़ की इंतजामिया का कहना है कि फिलहाल किसी भी पॉइंट को ब्रीच करने का कोई फैसला जो है वो नहीं किया गया। जरूरत पड़ने पर टेक्निकल कमेटी जो है वो फैसला करेगी। अलबत्ता जो है वो पानी का बहाव अभी भी जो है वो बदस्तूर जारी है। कैमरामैन से कहूंगा कि अगर थोड़ा सा इस साइड पर दिखा सके तो पानी का बहाव जो है वो शिद्दत इख्तियार कर चुका है। अलबत्ता अभी तक जिला इंतजामिया या किसी मुतलका इदारे की जानिब से किसी भी पॉइंट को ब्रीच करने का जो वो फैसला नहीं किया गया। मुजफ्फरगढ़ में 5 ब्रीचिंग पॉइंट जो वो बनाए गए हैं। जिला इंतजामिया मुजफ्फरगढ़ का कहना है कि टेक्निकल कमेटी जरूरत पड़ने पर ये। बहुत शुक्रिया हामिद डोगर। खैरपुर सादात के मकाम पर दरिया चनाब की तबाहकारियां जारी हैं। सैलाबी रेला कस्बा सीतपुर में दाखिल हो गया, इलाका पानी में डूब गया। मुतासरीन अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी पर मजबूर हैं, इमदाद की अपील कर दी। मजीद तफसीलात बता रहे हैं राना खुर्शीद रजा। जी खुर्शीद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ खैरपुर सादात का नवाही कस्बा सीतपुर। ये एक कदीमी शहर है सीतपुर। यहाँ जो है इस वक्त शहर में दरिया का पानी जो है वो दाखिल हो चुका है। यहाँ हिफाजती बंद जो है वो मुकम्मल जो है टूट चुके हैं। दरियाई पानी ने जो शहर में मुकम्मल तबाही फैला दी है। यहाँ के लोग जो है इस वक्त बिल्कुल ही बेयारो मददगार दिखाई देते हैं। यहाँ पर कोई हुकूमती मशीनरी नहीं पहुंची और ना ही कोई हुकूमती नुमाइंदे पहुंचे हैं। यहाँ के शहरियों ने यही मुतालबा किया है कि हमारे पास इस वक्त जो है रेस्क्यू के लिए ना कोई टीमें हैं और ना ही हमें रेस्क्यू किया जा रहा है। जो लोग इस वक्त पानी की जद में हैं, ना उनके लिए खाने के लिए कोई राशन का इंतजाम किया गया है। यहाँ पर पानी जो है इस वक्त, अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पर पानी घरों में दाखिल होना शुरू किया है। यहाँ पर मरकजी ईदगाह में जो है इस वक्त पानी दाखिल हो चुका है। यहाँ के लोग बहुत परेशानी के आलम में दिखाई देते हैं। यहाँ के लोगों का यही कहना है कि हुकूमत वक्त फौरी इंतजामात करे, हमें रेस्क्यू किया जाए और हमारे जो है खाने पीने के लिए इंतजामात किए जाए। हमारे बच्चे जो है यहाँ भूख से बिलबिला रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया राना खुर्शीद रजा, आप हमें अपडेट कर रहे थे।